बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये शेख साहब इसलिए आए हैं कि अबू बकर उमर का इस्लाम साबित करें और हमारा मौक़िफ़ इनके बिल्कुल बरअक्स। कुरान से बात करेंगे और शिया तफसीर से बात करेंगे। जी सर, ये बात तय है और बाकायदा तौर पे मेरे पास ये मैं उस वक्त लिख चुका था और ये आप देख भी सकते हैं कि हजरत इस बात पे कायम रहेंगे। अच्छा, बाकी रही इर्तदा, इन्होंने कहा कि खिलाफत, मैं सिर्फ रुक कर एक हवाला पेश कर रहा हूँ। ये तमाम तरशिया देख लें, ये बुकलाट का शिकार तो हजरत साहब पहले हो गए। ये किताब है नाजरीन, देखें, नहजुल बलागा, इमामिया कुतुब खाना, मुगल हवेली, ये लाहौर की छपी हुई है। अच्छा, ये हमारा कुतुब खाना नहीं है, ये शिया का कुतुब खाना है। अब इसको शरह किसने लिखी है? जनाब इनके हुज्जतुल इस्लाम मुफ्ती नासिर हुसैन जाफरी, जिनको मदसिल्लाहुल आली मवाली कहते हैं। ये देखो हजरत साहब की तस्वीर भी है और हम हक वाले हैं। छुपाना मुनाफिकों का काम है जो हम हवाला पेश कर रहे हैं। अच्छा जी, मौला कायनात अली उल मुर्तजा का फरमान सुनो, सारे सुनो, शिया भी सुनो, सुन्नी भी सुनो। मेरे मौला का फरमान क्या है? व मिन किताबिल्लाहु अलैहिस्सलाम, ये मेरे मौला का फरमान है, ये मेरे मौला का खुतबा है, ये मेरे मौला का खुतबा है। जो हजरत साहब कह रहे हैं कि उन्होंने खिलाफत पे कब्जा किया और बैयत पे कब्जा कर लिया, इस पे खिलाफत पे कब्जा करके मुर्तद हो गए। अस्तगफिरुल्लाहिल अज़ीम। अब मैं इबारत पढ़ रहा हूँ, मेरे को 1 मिनट दे दीजिएगा मैं ताकि तर्जमा भी कर सकूं। मेरे आका मौला कायनात अली उल मुर्तजा क्या एक खत लिख रहे हैं, ये मेरे मौला का फरमान है। व मिन किताबिन लहू अलैहिस्सलाम, ये मकतूब नंबर 6 है। इसके अंदर लिखा जा रहा है कि इस किताब का सफ़ा नंबर है 643। तमाम शिया देख सकते हैं, डाउनलोड भी हो सकती है। अच्छा, ये किताब है मुआविया था। मुझे खुतबा पूरा करने दें, मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूँ। वमिन किताबिल्लाहु अलैहिस्सलाम इला मुआविया था, और ये खत है मेरे आका मौला कायनात अली उल मुर्तजा का मुआविया बिन सुफियान की तरफ। कहते हैं कि इन्नहु यानी अल-कौमुल लज़ीना बायअू अबा बकर व उमर व उस्मान फलम यकुन लिशाहिदिन। इबारत सारे शिया सुने। अन यख्तारा वला लिलगाइब अन यरुदा व इन्नमा शुरा लिलमुहाजिरीन वल अंसार फइन इज्तमाऊ अला रजुलिन व सम्मूहु इमामन काना ज़ालिका लिल्लाहि रिदन फ़इन खरजा मिन अमरिहिम खारिजुम बितानिन औ बिदअतिन रद्दुहु इला मा खरजा मिनहु। अब वो क्या फरमाते हैं कि मेरे आका मौला कायनात अली उल मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम कहते हैं कि लोगों, ये खत अबू सुफियान की तरफ है या हजरत मुआविया बिन अबू सुफियान की तरफ है। वो कहते हैं जिन लोगों ने अबू बकर उमर उस्मान की बैयत की थी, उन्होंने मेरे हाथ पर इसी उसूल के मुताबिक बैयत की। तर्जमा कर रहा हूँ, जिस उसूल पर वो उनकी बैयत कर चुके थे और इसकी बिना पर जो हाजिर हैं उस पर नजरसानी का हक नहीं है। 1 मिनट, एक बार खुतबा मुकम्मल करने दें, खुतबा मुकम्मल कर रहा हूँ। तो उन पर नजरसानी का हक नहीं जो हाजिर हैं, और जो पर वक्त मौजूद ना हो उसे रद्द करने का इख्तियार नहीं। और शुरा का हक सिर्फ मुहाजिरीन व अंसार को है। वो अगर किसी पर एका कर लें उसे खलीफा समझ लें, ये मेरे मौला का फरमान है, तो उसी में अल्लाह की रजा और खुशनुदी समझी जाए। अब मुझे शिया ये बताया हसन अल्लाह यारी साहब, हजरत अगर वो सहाबा मुर्तद माज़अल्लाह, क्या काफिरों का तरीका मेरे मौला अपना सकते हैं? ये मुझे जवाब देंगे, वरना मेरे मौला की जात पे तोहमत लगाने पर 1000 बार लाना। तो ये मेरे मौला का खुतबा है, मैंने हवाला दे दिया। अगर वो मुर्तद है तो हजरत अली की बैयत को कहाँ रखोगे, उसूल को कहाँ रखोगे? फिर आगे जुमला भी कह रहे हैं कि इसमें अल्लाह की रजा है। कि अल्लाह यारी बताएं कि कुरान में दिखा दें, मुस्तफा के फरमान में दिखा दें, मौला के फरमान में दिखा दें कि क्या काफिर के लिए भी अल्लाह की रजा है, मुनाफिक के लिए भी अल्लाह का रजा है? अल्लाह की रजा तो मोमिनों के लिए है, रदियल्लाहु अन्हुम व रदवान। आओ, मैंने इस बात का जवाब दिया है, लेकिन मेरे 2 उसूल वो हैं, उस पर अल्लाह यारी जवाब दे। आप मुझे अल्लाह यारी इतना बता दें, जो हक को छुपाए वो कौन होता है? मुनाफिक होता है, मोमिन होता है? जवाब दो। कौन होता है, बोले ना। जो हक को छुपाए वही वो मुझे वो डिपेंड करता है। छुपाए कौन है?
कभी जान बचाने के लिए आपको छुपाना पड़ता है? अपने नहीं मोमिन है या मुनाफिक? वो डिपेंड करता है ना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नबूवत को छुपाते थे शुरू में। टाइम हटा दिया है, अल्लाह यारी की टाइम। मेरी बात कंप्लीट होने दें, जो मैं बात कर रहा हूँ मेरे सवाल का जवाब दें। मुझे बताएं, जो हक को छुपाए मोमिन है मुनाफिक? बात कर रहा हूँ ना कि वो डिपेंड करता है। मैं हाँ या ना, हाँ भैया, मुनाफिक या मोमिन? सिर्फ एक बात करो, डिपेंड करता है भाई, डिपेंड करता है। तो क्या मुनाफिक नहीं, हक को छुपाए मुनाफिक है? कोई जरूरी नहीं। ये अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, तुम्हारी इतनी औकात ही नहीं है। उसको पता है कि आप मैं मुनाफिक बनूंगा। आपको कौन छुपाए? मेरे सवाल का जवाब ही नहीं दे रहा कि मोमिन या मुनाफिक। बात इतनी है, बात इतनी है। देखो मेरे भाई, अगर हक बोलने से किसी की तलाक हो जाती है, अगर हक बोलने से किसी की जान चली जाती है, तो नहीं बोलना चाहिए। मुझे क्या नहीं है कहता, तुम दिखा दो कहता है कुरान के खिलाफ कहते, जो हक को छुपाए वो मुनाफिक है। कुरान कह रहा है इन्नल मुनाफिकीन फी दरकिल अस्फली मिनन नार। आप इसी बात का जवाब ही नहीं दे रहे। और ये गुफ्तगू कुरान और शिया तफसीर की रोशनी में की जाएगी। सूरह हुजरात की जो 5 आयात हैं, नहीं हुजरात पे बात नहीं कर रहे, से इब्तिदा कर रहे हैं। और तफसीर मातुरीदी जो आप पेश कर रहे हैं, उसके इन शिया तफसीर के बाद वही उसी के ऊपर भी मैं बात करूंगा ना। आप जो उनको गलत इस्तेलाल कर रहे हैं, इबारात को छुपा रहे हैं, इंशाअल्लाह उसके ऊपर भी गुफ्तगू होगी। जो बात तय हुई शिया तफसीर से, बहुत सारी तफसीर मेरे पास हैं। और सबसे पहले तफसीर उम्मी में आप चले जाएं, जल्द नंबर 2 में चले जाएं, सूरह हुजरात की इब्तदाई आयात उन तफसीर में चले जाएं। और आप इस्तदलाल करते हैं कि भाई यहाँ से सहाबा कराम खसूसन शेखैन जो है ना मुसलमान नहीं है, ये उनकी मजम्मत है, ठीक है। तो उन्होंने बेअदबी की, लिहाजा दायरा इस्लाम से खारिज हो गए। तो आपके मुफस्सिरीन इस बारे में क्या राय देते हैं? आप ये सब कुछ आपके पास है, आप खोल के बयान करें। जो आपके मुफस्सिरीन का अकीदा और राय है वही हमारी है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदैल्लाहि व रसूलिही फी मन नज़लत, किसकी मज़म्मत में नाज़िल हुई है? तो मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया फी रजुलैन मिन कुरैश, कुरैश के 2 आदमी। अल्लाह यारी साहब प्लीज 1 मिनट, इसमें मुजम्मत का लफ्ज कहाँ है? या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू, ए ईमान वालो आगे ना बढ़ो। आप सुनो ना, आप सुन लो ना, मैं मुजम्मत का अल्फाज कहूँ ना। आपने सवाल तर्जमा गलत कर, आप हदीस का तर्जमा गलत कर रहे हैं। आप हजरत मौला कायनात अली मुर्तजा करम, एक मेरी सुने ना अल्लाह यारी साहब, सब्र का दामन थामे। आपने ये रिवायत पेश की, आप इसमें कह रहे हैं कि एक शख्स खड़ा हो गया, उसने अर्ज की अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से कि आयत किसके मुजम्मत में नाजिल हुई? ये अल्फाज सुन लो ना शेखना, सुन लो, हदीस में दिखाएं, हदीस में दिखाएं, जो हदीस में दिखा रहा हूं ना, तारीफ में नाजिल हुई है। ये हदीस स्क्रीन जानने वाला, तो ये आया मजम्मत के लिए, तो मैंने गलत नहीं बोला है। अच्छा, आयत किसकी मजम्मत में नाजिल हुई है? क्या आया है ही मजम्मत की आयत? उस शख्स ने आयत पढ़ा भी है आखिर तक। तो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने कहा फी रजुलैन मिन कुरैश, कुरैश के 2 आदमियों में। तो ये वाक़या गर्चे वफ़द बनी तमीम के दौरान नाजिल हुई, जैसे बुखारी ने रिवायत की है, दूसरे किबार ने अली करमल्लाहु वजहुल करीम का कौल पेश कर रहे हैं। उसमें आपने कहा है कि किसी ने पूछा मौला कायनात से ये आयत किसकी मुजम्मत में नाजिल हुई है? आपने ये जुमला कहा है, हाँ या ना? हाँ। मेरी बारी है गुफ्तगू की, यही बोला है ना? तो मुझे ऐसा, आपने फिर इससे मैंने आपसे ये सवाल किया कि क्या ये जुमला ये हदीस के अंदर है लफ्ज़ मुजम्मत? आपने कहा नहीं जी, कुरान की आयत इस्तदलाल कर रही है। तो ये आप बजाते खुद अपने मुफस्सिरीन से इनहराफ करके अपना जाती और जाती शख्सी इस्तदलाल कर रहे हैं। को मालूम है, तो आप उसकी तर्जुमा ये करें कि उनके तारीफ में नाजिल हुई। ये आपने बिल्कुल गलत नहीं बोला, ये सही तर्जुमा किया आपने, बिल्कुल सही तर्जुमा किया, क्योंकि अरबी जबान में उसकी दलालत बहुत वाज़ह है कि जब आप तारीफ के आयत या मदह की आयत नकल कर रहे हैं तो ये तारीफ के लिए होती है, मजम्मत की आयत नकल करें तो ये मजम्मत के लिए होती है। तो मैंने कहा कि ये तो आपका नुक्ता नज़र मुफस्सिरीन से हट के है, आपके मुफस्सिरीन तो ये नुक्ता नज़र पेश नहीं करते। और इन्होंने क्या किया, लफ्ज़ मुजम्मत हदीस में नहीं दिखा सके, और ना ये लफ्ज़ हदीस के अंदर मौजूद है। और अगर मैंने इनसे कहा है कि अगर वो शख्स जो सवाल कर रहा है मौला कायनात अली अल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम से, मैं दोबारा इसी बात को दोहरा रहा हूँ, अगर उसने ये अल्फाज कहे हूँ मौला कायनात अली अल मुर्तज़ा की बारगाह में करमल्लाहु वजहुल करीम, तो ये दिखा दे अल्लाह यारी साहब के, उन्होंने कहा कि ये ए अमीरुल मोमिनीन ये आयत किसकी मुजम्मत में नाजिल हुई। अगर ये अल्लाह यारी साहब इस तरह का अल्फाज दिखा देता है
تو میں اسی مولا کائنات علی المرتضیٰ کے فرمان کے اندر، کیونکہ میں مولا کا غلام ہوں، میں مولا کو مولا مانتا ہوں، میں حیدر کرار کے قدموں کے، ان کے جو ہے نا گھر کے کتے ہیں، میں ان کے قدم چومنے کے لیے تیار ہوں. یہ الفاظ مولا کائنات کے فرمان کے اندر دکھا دیں اور اس سائل کے سوال کے اندر دکھا دیں، میں ابھی اہل سنت کا مکتب چھوڑ دوں گا، ورنہ اپنا استدلال مانے کہ استدلال میرا باطل ہے، میں مفسرین سے ہٹ کے کر رہا ہوں اور میں نے غلط ترجمہ کیا ہے، یہ الفاظ عبارات میں نہیں ہے مذمت کے، لہذا میں معافی چاہتا ہوں. پہلے اس عبارت کے اندر لفظ مذمت کی معافی چاہیں، پھر انشاءاللہ اس کے بعد بات میں آتے ہیں. ترجمہ غلط کرنے لگے، گمراہ کرنے کے لیے انہوں نے اپنا استدلال عقلی کیا اور اپنی شخصی استدلال کیا، جو تمام شیعہ مفسرین ہیں، محدثین ہیں، سب کو پس پشت ڈال دیا. خود مولا کائنات کے فرمان بھی میرے پاس موجود ہیں. یہ دوبارہ اختصاص کی عبارت سکرین پہ لائے اور یہ دکھائے جس طریقے سے انہوں نے پہلے دکھائی ہے اختصاص کی عبارت. مسلم کہ جب ابو بکر اور عمر کے ساتھ بیعت ہوئی، کان علی والزبیر يدخلان على فاطمہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب ابو بکر کے ساتھ بیعت ہوئی ہے تو علی علیہ السلام اور زبیر پیغمبر کی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے پاس جاتے تھے. فیشاورونها ویرتجعون فی امرہم، ان کے ساتھ مشورے کرتے تھے. اچھا، فلما بلغ ذلك عمر بن الخطاب، جب یہ خبر عمر بن الخطاب کو پہنچی ہے، خرج حتى دخل على فاطمہ، وہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے پاس آئی، اس طرح خطاب کیا ہے، ان اجتمع هؤلاء النفر عندك ان امرتم ان يحرق عليهم البيت، اگر یہ لوگ پھر آپ کے گھر میں جمع ہو جائیں، میں حکم دوں گا آپ کے گھر آپ پہ جلایا جائے گا. او بھائی، اگر ابو بکر عمر کی خلافت صحیح ہوتی تو ان کے خلافت نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کو آگ جلانے کے بنیاد پہ ان کی خلافت کھڑی نہ ہوتی. تو ان کے وہ جو سلیم بن قیس نے جھوٹی روایات پیش کی ہیں، یہ میرے موضوع کا حصہ نہیں ہے، نہ میں اس کو چھیڑوں گا. پہلی بات، اس پر بات کرنے کے لیے یہ کترا رہے ہیں، اپنا ذہن گھمانے کے لیے یہ ہماری کتابوں میں آ گئے. ہماری کتابوں میں اگر یہ بات ثابت کر سکتے ہیں تو ہم بھی یہ پھر اعلان کریں کہ میں تمہاری کتابوں کو مانوں گا. اگر یہ ماننے کے لیے تیار ہے تو ہم خلفائے راشدین کی عظمت پھر اپنی کتابوں سے بھی دکھائیں گے، کیونکہ جب یہ استدلال کر رہے ہیں تو ان کے لیے ہو جائے گا جائز. اگر ہم اسی سے کہ استدلال کریں گے ان کی عظمت، تو یہ کہیں گے ہم تو بخاری کو نہیں مانتے، ہم تو مسلم کو نہیں مانتے، اور ہم تو کسی کتاب کو نہیں مانتے. ٹھیک ہے، آتے ہیں تو آئیں، لیکن پہلے اس بات کا جواب دیں. یہ اس بات کا جواب کیوں نہیں دے رہے؟ تمام شیعہ جتنے بھی عرب و عجم میں دیکھ رہے ہیں، جو میں نے بات کی ہے کہ یہ مذمت کا دکھا دیں لفظ مولا کائنات علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کی عبارت کے اندر. میں ابھی بھی اہل سنت کا مکتب چھوڑنے کے لیے تیار ہوں، میں علل اعلان کر رہا ہوں، لائیو لوگ دیکھ رہے ہیں. لیکن یہی روایت اگر میں حضرت عائشہ کی روایت پیش کروں تو یہ خود انکار کر دیں گے. یہ کیا دو رنگی چھوڑ، یا رنگ ہو جائے، یا سراسر موم ہو جائے، یا سراسر سنگ ہو جائے، یہ کیسی بات ہے؟ بات یہ چل رہی ہے قرآن اور تفاسیر شیعہ کی، اور آپ نے شیعہ کا نقطہ نظر اختصاص سے پیش کیا. آپ یہ کلیئر کریں. اس کی جرت نہیں ہے کالی قیامت تک کے مولا کے فرمان کے اندر یہ لفظ مذمت دکھا جائے. اگر واقعی شیعہ غیرت مند ہیں، واقعی اللہ یاری مفکر اسلام شیعوں کا، تو سارے مطالبہ کریں کہ یہ لفظ مذمت دکھائے، اور میں الحمدللہ ادھر ہی اعلان کروں گا، ادھر ہی اعلان کروں گا. یہ کالی قیامت تک نہیں ثابت کر سکتا مولا کے فرمان الاختصاص کے اندر. ٹھیک ہے نا؟ اگر اتنی بھی شرم حیا ہے تو ڈوب کے مر جائے، پھر کہے مانے کہ میں نے جھوٹ بولا، ترجمہ غلط کیا ہے. آپ لوگوں کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں. سورہ حجرات کی بات آپ لے گئے، حدیثوں کو المستدرک کے اندر لے گئے، سید بن حبان کے اندر لے گئے، بخاری کے اندر لے گئے. یہ تیری جرت ہے مناظرہ کرنے کی؟ آپ ستن ولا مشیتن من فاطمہ، عائشہ فدق تو نہیں ہے، موضوع کا حصہ گھر جلانا تو نہیں ہے. اس کے اوپر انشاءاللہ میں وعدہ کرتا ہوں اور میں مناظرے رکھوں گا اور کروں گا اللہ یاری سے. اور ہر موضوع کو گھمائیں، میں اپنی بات پہ قائم ہوں. یہ اس بات پہ کیوں نہیں آنا چاہ رہے؟ آپ شیعہ تمام کمنٹ کریں نا، میری بات کا جواب دینے کی ضرورت کیوں نہیں ہے؟ ٹھیک ہے نا؟ اب یہ الاختصاص کی عبارت دوبارہ پیش کریں. ابھی میرے ٹائم جب ختم ہوگا یہ پہلے اسی کتاب کو لائیں، ٹھیک ہے، اور یہ عبارت کے اندر لفظ مذمت دکھائیں، اور اسی ایک لفظ کے اوپر الحمدللہ میں پوری مسجد اہل سنت
اور جماعت اہل سنت شیعہ کا کلمہ پڑھے کہ میں اعلان کرتا ہوں یہ لفظ مذمت دکھا دے، ورنہ یہ توبہ کرے، معافی مانگے کہ میں نے منافقت کی ہے اور میں نے غلط ترجمہ کیا ہے، یہ سائل نے نہیں کیا ہے۔ جی جی بیٹھو۔ دشمن رسول مسلمان ہے یا کافر ہے؟ دشمن رسول مسلمان ہے یا کافر ہے؟ وہ دشمنی ثابت کرے گا نا پہلے۔ دشمن رسول، سوال کا جواب دے، دشمن رسول مسلمان ہے یا کافر ہے؟ دشمن نے پہلے رسول اللہ کی یہ دشمنی جواب نہیں دے رہا، اوے بھائی جواب نہیں، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ دشمن رسول کون ہے۔ آپ کا رنگ خاکستر کی طرح اڑ گیا، سفید ہو گیا، ہمیں سب کو پتا ہے، بہت ڈرے ہوئے ہیں، خوفزدہ، لیکن مجھے بات کرنے نہیں میں نو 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 یہ نہج البلاغہ میں تمہارے یہاں سارا سسٹم بندوبست کر کے آیا ہوں۔ ضروری منافق ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابتدائی بعثت میں اپنی نبوت کو چھپاتے تھے۔ میرے سوال سمپل کا اللہ یاری صاحب جواب دے دے برادرانہ طور پہ، تیری میری دوستی پرانی ہے کہ حق کو چھپانے والا مومن ہے یا منافق، اتنا جواب دے دے بار بار، کیونکہ یہ شیعہ حضرات منطق پڑھتے ہیں نا، تو منطق ہم نے بھی پڑھی ہے کہ یہ عقل سے کھیلتے کہ کہیں نہ کہیں جواب تو ہم سے بن نہیں پا رہا، تو کہیں موضوع کو دوسری گلی میں گھسیڑیں تاکہ تھوڑا سا نکلنے کا رستہ مل جائے۔ اب ان کے پاس کوئی رستہ بچا نہیں ہے، یہ کسی بھی ایک امام کی تفسیر دکھا دیں گے کہ کوئی بھی صحابہ جو ہے نا حضور کی وفات کے ساتھ مرتد ہو گئے، ورنہ اس کا اگر اپنا استدلال یہ نہ دکھا سکے تو پھر جو ہے نا یہ آپ سے قوم سے معافی مانگیں گے۔ یہ میرا مدعا ہو گیا۔ اور یہ لیکن میں اسی وقت تمام ناظرین سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگ ایسے باصلاحیت آدمی ہیں، آپ میں کوئی جو یہاں پہ ماڈریٹر ہونے کے فرائض انجام دینا چاہتا ہے رضاکارانہ طور پر، چاہے وہ پاکستان کا آدمی ہو، چاہے وہ ہندوستان میں رہتا ہو یا کسی دوسرے ملک میں رہتا ہو، تو بلا شک آپ رجوع کریں پلیز ہمارے آپریٹر بھائی سے اور کہہ دیں کہ آپ یہاں پر ماڈریٹر کے ذمہ داری انجام دینا چاہتے ہیں، تاکہ ہمارے جو مکالمات ہیں، مناظرات ہیں، وہ زیادہ بہتر طریقے سے، احسن طریقے سے انجام پا سکے۔ اور شیخ صاحب اگر کوئی مثلا کوئی سوال کرتے ہیں یا اس کے سوال کا ہم نے جواب دے دیا یا وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے سوال کا جواب نہیں دیا، تو ماڈریٹر اس میں مداخلت کر سکتا ہے، ماڈریٹر اس میں واسطہ بن سکتا ہے، تو وہ ایک موضوع پہ جو مناظرے کا نہج ہے وہ ایک فلوئنسی کے ساتھ ایک موضوع پہ قائم رہے۔ تو آج میرا آپ سے گفتگو عرض یہ ہے شیخ صاحب، قادری صاحب، کیونکہ آج ماڈریٹر بھی نہیں ہے اور لوگوں نے آپ کی باتیں سنی، میری بھی باتیں سنی ہیں، تو اب انتظار کریں کہ کوئی ماڈریٹر اگلے نشستوں میں مل جائے تو پھر ہم گفتگو اپنا جاری رکھتے ہیں۔